अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मैं रियाज हसन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खां से। तो मैं आपको आज बकरियाँ दिखा रहा हूँ कि बकरियाँ बच्चे किस तरह देती हैं। मुकम्मल वीडियो दिखा रहा हूँ। दो बकरियों के बच्चे मैं दिखाऊंगा आपको कि दो बकरियों ने बच्चे दिए हैं और किस तरह उनकी डिलीवरी होती है। तो कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई हमने तो 5-5 हज़ार रुपये दिए हैं ये बकरी की डिलीवरी के तो डॉक्टर को। तो मेरे भाई आपके सामने ये मंजर होगा, देख सकते हैं आप। तो मैं तो यही कहूँगा कि छोटे बच्चे इस वीडियो को ना देखें और बकरी के बच्चे जिस तरह होते हैं, डिलीवरी होती है, वो मुकम्मल वीडियो इंशाल्लाह आपको देखेंगे माशाल्लाह। ये देखें, ये बकरी आप बच्चे दे रही है माशाल्लाह। ये देखें, ये बच्चा दे रही है बकरी। तो मुकम्मल तफसीली वीडियो है मेरे भाई। दूसरी बकरी के भी मैं दिखाऊंगा आपको। दूसरी बकरी भी अभी बच्चे दे रही है, वो भी मैं मुकम्मल वीडियो इसी वीडियो में दिखाऊंगा कि आप मुकम्मल वीडियो देखना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ बेल के बटन को प्रेस करना ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिले। और गाय भैंस के बच्चे भी मैं आपको मुकम्मल तफसीली वीडियो दिखाऊंगा कि किस तरह बकरियां बच्चे देती हैं। माशाल्लाह ये बकरी ने बच्चा दे दिया है। अब इसको सफ़ा करते हैं, दूसरा दिखाता हूँ आपको। माशाल्लाह ये देख सकते हैं बकरी ने बच्चा दे दिया है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। माशाल्लाह बकरी जब बच्चा दे तो बच्चा जो है ना, ऊपर से ये कवर होता है, ये हटा लिया करें और फिर जो है ना बकरी के आगे बच्चा रख दिया करें। सिर्फ उसके नाक में जो है ना तो ज़रा फूंक मार दिया करें ताकि नाक भी साफ़ हो जाए, बस। बाकी कुछ भी नहीं करना पड़ता। कानों को थोड़ा सा जो है ना साफ़ कर लिया करें इस तरह, तो बस बाकी बकरियां खुद चाट लेती हैं माशाल्लाह। ये आप देख रहे हैं, दूसरा बच्चा भी देगी ये, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह बच्चे देती हैं। पूरी मुकम्मल वीडियो दिखा रहा हूँ। आज तक आपको ये वीडियो किसी ने नहीं दिखाई होगी इस तरह की। ये बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से आपको ये वीडियो मुकम्मल दिखाई जा रही है माशाल्लाह। ये देखें बकरी चाट रही है मुकम्मल बच्चे को। जब मुकम्मल ये चाट लेगी तब ये बच्चा सही तंदुरुस्त हो जाएगा और फिर चलने फिरने के लायक भी हो जाएगा। जब तक बकरी ये बच्चे को चाटेगी नहीं तो बच्चे जो है ना वो चल फिर नहीं सकेंगे, वो कमज़ोर रहेंगे, मर भी सकते हैं। इसको ये जो मवाद लगा हुआ है ना ऊपर इसके, ये बकरियां खुद चाटती हैं। जब ये चाट लेंगी तो बच्चे फिर सही तंदुरुस्त और तवाना रहते हैं माशाल्लाह। ये देख लें, अब दूसरा बच्चा दे रही है माशाल्लाह। मुकम्मल वीडियो देखें मेरे भाई, तफसीली वीडियो दिखा रहा हूँ आपको। बकरियां कुछ खड़े होकर भी बच्चे देती हैं और बैठ के भी देती हैं। देख लें माशाल्लाह, ये अब दूसरा बच्चा है, ये इसके आगे फेंक दिया है, रख दिया हमने तो उठा के। तो ये अब उसको चाट रही है। पहले बच्चे को इसने साफ़ कर लिया, चाट लिया है। अब इंशाल्लाह वो थोड़ा बहुत मवाद लगा हुआ है, वो भी चाट लेगी बकरी, ये भी चाट लेगी। ये जब ये बकरी चाट लेगी इस बच्चे को तब ये बिल्कुल एक्टिव हो जाएंगे माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप। मुकम्मल वीडियो देखें आप। दूसरी बकरी की भी मैंने आपको वीडियो दिखानी है। इसी वीडियो में दो बकरियां जन्म देंगी बच्चों माशाल्लाह। आप देख सकते हैं मेरे भाई, ये बकरी ने बच्चे दिए है। क्यों कर रही है पता है, ये इस तरह बच्चे को हटा रही है। ये भी मैं इस तरह करती हैं बकरियां। तो कुछ कहते हैं कि बकरियां बच्चे को मार रही हैं, इसलिए मैंने आपको ये दिखाई है कि मुकम्मल चाटना चाहती है बकरी। और देख सकते हैं आप माशाल्लाह। ये देखें, जब ये मवाद निकालेगी तो इसको आपने बाहर फेंक देना है उठा के, बस। बकरी ना खाए इसको, ठीक है माशाल्लाह। ये जी बच्चे दे रही है बकरी माशाल्लाह। ये देख सकते हैं, एक बच्चा दिया है बकरी ने अभी और दूसरा जो है ना अब देगी। तो ये मुकम्मल वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह ये बकरियाँ जो बच्चे देती हैं उनकी हिफाजत कैसे करना पड़ती है, ये भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह। एक बच्चा दिया है बकरी ने और दूसरा अब देगी माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, ये दूसरा बच्चा अभी दे रही है बकरी माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं दो, ये अभी एक बच्चा दिया है बकरी ने मुकम्मल। ये वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ कि बकरियां बच्चे किस तरह देती हैं और उनकी कैसे हिफाजत की जाती है। और उनको मट्टी भी नहीं लगने देनी, कोशिश करनी है कि मट्टी ना लगे। तो लग जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि ना लगे बच्चों को मट्टी। ये देख सकते हैं आप, ये बकरी अब दे रही है बच्चा दूसरा। ये देखें, मुकम्मल वीडियो है बकरियां बच्चे कैसे देती हैं। ये मुकम्मल वीडियो इसलिए मैं बनाई है। मेरे कुछ कस्टमर कहते हैं कि हमने डॉक्टर को 5-5 हज़ार रुपया दिया है तो डिलीवरी कराई है बकरी की। तो नहीं, ऐसा नहीं होता मेरे भाई, जानवर खुद ब खुद बच्चे देते हैं, डॉक्टरों की ज़रूरत ही नहीं होती। ये देख सकते हैं बकरी बच्चे को खुद चाट रही है और ये जब ये पूरा चाट लेगी तो बकरा ये बच्चा जो है ना चलने फिरने लगेगा।
تو اب دوسرا جو ہے نا یہ بچہ آ رہا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، دوسرا جنم دے رہی ہے بچے کو بکری ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی جان، یہ دوسرا بچہ دے رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں آپ، دوسرا بچہ دے رہی ہے آپ، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ دوسرا پھل، آؤ، یہ دوسرا پھل دے دیا بکری نے ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ دیکھ لیں دوسرا بچہ آ رہا ہے، چلو یہ بھی بچہ، دوسرا بچہ بھی بکری نے دے دیا ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس کو چاٹ رہی ہے۔ تو ڈاکٹر یا کوئی ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہوتی بھائی جان، لوگ کہتے ہیں نا کہ شہری کے ہم ڈاکٹر کو بلا کے لائے ڈیلیوری کے لیے تو 4 سے 5 ہزار روپے ڈاکٹر لے گئے، یہ سب ڈرامہ ہوتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کی آنکھوں کے سامنے یہ بچے بکری نے دیے ہیں۔ تو یہ بکری کھڑی ہے ماشاءاللہ، یہ اس کو چاٹ رہی ہے۔ یہ ویڈیو میں آپ کو پوری مکمل دکھاؤں گا انشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ چاٹ رہی ہے بچوں کو، دونوں بچوں کو۔ یہ دو آپ کے سامنے میل فیمیل دیا ہے بکری نے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں آپ، پوری تفصیل سے ویڈیو میں نے بنائی ہے بھائی جان ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، تفصیلی ویڈیو ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یہ بکریاں اس طرح بچہ کو چاٹتی ہیں بس بھائی جان۔ پوری ویڈیو میں نے آپ کو دکھا دی ہے، بکری نے بچے دے دیے ہیں۔ تو یہ ویڈیو انشاءاللہ میں اپنے یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم پہ اپلوڈ کروں گا، تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، تاکہ میں آپ کو اسی طرح کی اور ویڈیو بہت دکھا سکوں۔ قسمہ قسمی بکری کو، جس طرح ٹیڈی بکری بچے دیتی ہے، یا ببری، یا یہ بڑی راجن پوری، یا تو یہ راجن پوری بکری بچے دیتی ہے انشاءاللہ، تاکہ راجن پوری بکریوں کے بچے بھی جس طرح جنم دیتے ہیں، بچے دیتی ہیں بکریاں، تو وہ بھی میں آپ کو دکھا سکوں۔ اور یہ ٹیڈی، ببری، تمام نسلیں جس طرح بکرے بچے دیتی ہیں، میں پوری ویڈیو آپ کو ہر بکری کی تفصیلاً دکھاؤں گا۔ اور ماشاءاللہ یہ تو اب بچے دے دیا بکری نے۔ تو ٹھیک ہے میرے دوست، آگے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ، وہ بھی اسی طرح کی ہوگی اور وی آئی پی ویڈیو ہوگی ماشاءاللہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ، کوالٹی بے مثال بکری، بچے اچھے دیے ہیں بچے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھ رہے ہیں بچے دیے ہیں بکری نے، جو میں نے آپ کو پوری مکمل تفصیلی ویڈیو دکھائی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ آپ کو اسی طرح تمام بکریوں کی ویڈیو میں دکھاتا رہوں گا۔ یہ بکری نے بچے دیے ہیں، 2 بچے دیے ہیں، اور ایک تو یہ پڑا ہے ابھی دیے ہیں، یا ابھی چلیں گے تقریباً 10 منٹ، گھنٹے تک، آدھے گھنٹے تک چلنا پھرنا شروع کر دیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بکری نے جو بچے دیے ہیں تو یہ ہیں دونوں۔ تو ماشاءاللہ تو آگے بھی ڈیلیوری کی ویڈیو مکمل میں آپ کو دکھاؤں گا ماشاءاللہ۔ یہ تو دو بچے دے دیے بکریوں نے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دونوں ساتھ بیٹھی ہیں، ایک وہ بیٹھی ہے اور ایک یہ بیٹھی ہے، دونوں ساتھ بیٹھی ہیں بکریاں۔ یہ بھی دکھا دیتا ہوں میں آپ کو دونوں، یہ دیکھو، یہ بھی، اس نے بھی 2 بچے دیے۔ اب یہ مواد نکالے گی، اس کو آپ نے پھینک دینا ہے، بکری کھائے نا ورنہ بیمار ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ یہ 2 بچے بیٹھے ہیں اس کے، یہ 2 بچے دیے اس نے ماشاءاللہ۔ اچھی بکریاں تھی، اور ڈیلیوری میں نے آپ کو مکمل طور پر دکھا دی ان کی انشاءاللہ۔ کسی قسم کی کوئی اور بھی اگر آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، رابطہ نمبر ہمارے اسکرین کے اوپر موجود ہوتے ہیں۔